अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं शफ़ी बलोच और आप देख रहे हैं बज़्म रूहानी यूट्यूब चैनल। जिन साथियों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को प्रेस कर दें, जिससे मेरी नए आने वाली वीडियो की इत्तला आप लोगों तक फौरी तौर पर पहुंच सके। सारे साथी कैसे हैं? खुश हैं, ठीक ठाक हैं, तबीयत से? अल्लाह ताला आप लोगों को खुश व खुर्म रखे, अल्लाह ताला आप लोगों को सलामत रखे, अल्लाह ताला आप लोगों के ऊपर अपना ख़ास रहम करम और फजल फरमाए। इस फ़कीर से आजिज़ इस जट जाहिल की यही दुआ है। ये गंवार आप सब के लिए यही दुआ कर रहा है कि अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। मेरे सारे सब्सक्राइबर कैसे हैं? आप लोग खुश हैं, ठीक ठाक हैं, तबीयत सही है? आज मैं एक ऐसा अमल दे रहा हूँ, आपने बहुत से अमल सुने होंगे, आपने ये अमल नहीं सुना होगा, डंडा या अली सरकार। आज का जो अमल है वो है डंडा या अली सरकार। मेरा अपना मुजरब अमल है और मैंने 2015-16 में एक जालिम शख्स था, एक खबीस शख्स था, उसके ऊपर मैंने इससे वार किया था। मुझे कलंदर के एक फ़कीर से, दरवेश से, एक वली से, मेरे वालिद साहब के दोस्त थे, वो 2002-2003 में मेरे पास वालिद साहब के पास आते थे। 2004-2005 मेरे वालिद साहब की वफ़ात के बाद वो एक दफ़ा मेरे पास आए थे, क्योंकि ये अमलियात में 1996-97 से करता था। मैं लिखता था, जमा करता था, पढ़ाइयाँ करता था, और फिर मैंने ये अमलियात की दुनिया से एक साइड हो गया। फिर मैं दुनिया में पड़ गया। पीसीओ होते थे और फिर मोबाइल की कंपनियां होती थी, मैंने उनमें काम किया, मैंने अपना वक़्त ज़ाया किया। फिर 2010 से मैंने इस फील्ड में वापस आया। तो उन दिनों की ये डायरी है, उसमें बहुत से अमाल लिखे हुए हैं, बहुत अवाइली अमाल। सबसे पहला अमल मेरे वालिद साहब ने मुझसे करवाया था, आला हज़रत का अमल था और मोहब्बत के लिए अमल था। 95 में मेरे वालिद साहब ने मुझे अमल दिया था और मिस्री पढ़कर और छोटी इलायची पढ़कर मुझे दी थी कि बेटा ये मुंह में रखो और ये अमल पढ़ो। मेरा पहला अमल, मैं नौजवान मैं इंटर में पढ़ रहा था, 95 में मैंने इंटर की थी, उसमें इंटर में था मैं, तो वो मैंने अमल पढ़ा। 95 से आज 24 आ गया है, 2024, 30 साल हो गए उस अमल को लगे हुए, मगर आला हज़रत वाला वो अमल आज तक उसके असर मौजूद हैं। आज भी उस बंदे में तड़प है। मैंने बतौर उसको चेक करने के लिए अमल किया था, चंद दिन किया था। अब आते हैं आज वाले अमल की तरफ। ये मैंने एक जालिम के ऊपर, एक फ़रौन के ऊपर, एक नमरूद के ऊपर, एक शदाद के ऊपर, एक यजीद के ऊपर, एक शमिर के ऊपर, एक मरवान के ऊपर मैंने ये अमल किया था, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 5-7 दिन के अंदर इसका रिज़ल्ट दे दिया था। मुझे जिस दरवेश ने, जिस कलंदरी फ़कीर ने, जिस कलंदर के दरवेश से मिला हुआ अमल है, उसने दिया था। उसने मुझे कहा था कि शफ़ी मेरी बात याद कर। मेरे अब्बू का बहुत क्लोज़ दोस्त था। मेरे अब्बू की वफ़ात 2005 में हुई थी। उसके बाद वो बंदा एक दफ़ा मेरे पास आया, फिर मेरे पास वो बंदा नहीं आया। उसने अब्बू की तज़ियत की, मुझे गले लगाया, मुझे प्यार किया, मेरे पेशानी पे चुमी दी और मुझे कहा कि शफ़ी अल्लाह ने चाहा तो फिर मिलेंगे। उसने पेशानी पे चुमी, मुझे किस किया, प्यार किया और मुझे थपकी दी, और उसके बाद वो शख्स फिर मुझे नहीं मिला। हो सकता है कि वो हमारे इलाके में आया हो, मगर वो आता अब्बू के पास था। 2-2 घंटे, 4-4 घंटे, 5-5 घंटे, 6-6 घंटे बैठते थे। बड़ी हंसी मजाक, बहुत कचहरी होती थी, बहुत केके होते थे। ये उनका अमल है दरवेश का। यूँ समझे कि मेरे चाचा का अमल है। मेरे अब्बू का दोस्त था, मेरे अब्बू का भाई था। वो दरवेश, कलंदरी दरवेश का अमल, उसने मुझे एक जुमला कहा था कि शफ़ी, मैं छोटा था उन दिनों, कहता है कि बता जिसको मौला अली डंडा मारे उसे कौन बचाएगा।
یہ ڈنڈا یا علی سرکار ہے، ڈنڈا یا علی سرکار۔ اس درویش نے مجھے یہ کہا کہ بتاؤ جس کو حضرت علی کا ڈنڈا لگ جائے اسے کون بچائے گا؟ کوئی نہیں بچائے گا، خدا کے شیر کا ڈنڈا لگے جس کو۔ اس نے باتیں بہت کی تھی۔ اب بڑا عرصہ گزر گیا، 20 سال گزر گئے، 19 سال گزر گئے، یا 21 سال گزر گئے، یا 22 سال گزر گئے۔ اب تو اس کی بہت سی باتیں، بہت سے عمل، کچھ تو لکھے ہوئے میرے پاس، کچھ میں گروپوں میں اس پہ اپنا چینل پر دے چکا ہوں، اور کچھ مجھ سے مس ہو گئے ہیں، 20-25 عمل، 30 عمل اس نے دیے تھے۔ ابھی میں دیکھتا ہوں، ڈھونڈتا ہوں تو مجھے چند مال اس کے مل جاتے ہیں، چند مال دے چکا ہوں، چند مال اور ہیں، وہ بھی انشاءاللہ ایک ایک کر کے دوں گا۔ آپ نے یہ عمل فرعون کے اوپر استعمال کرنا ہے، نمرود کے اوپر استعمال کرنا ہے، شداد کے اوپر استعمال کرنا ہے، اور خدا رہا اس کو جائز جگہ پر استعمال کریں، ناجائز کریں گے تو اس کی رجت ہوگی۔ وہ ڈنڈا جو مولا علی کسی اور کو لگائیں گے وہ آپ کے اپنے اوپر لگ جائے گا۔ یاد کر لیں، اگر آپ کے اوپر مولا علی مشکل کشا کا ڈنڈا لگ گیا تو آپ سمجھ جائیں آپ کی کیا حالت ہوگی۔ میں عمل بتا دوں۔ ڈنڈا یا علی سرکار، شاہ علی حیدر قرار، دلدل کے ہیں سوار، ہاتھ لو، ہاتھ میں لو، یعنی کہ اتھ لو ذوالفقار، شاہ جی مارو ایسی، کانی لے جند نہ نشانی، یعنی یہ کہہ رہا ہے کہ کچھ نہیں بچے، نہ کانی ہڈا بچے، نہ جند جسم بچے، نہ اس کی کوئی نشانی بچے۔ شاہ جی کرو ایسے زور شور سے وار، سر سے پیر تک سٹو پھاڑ، ڈنڈا وسے مارو مار، ڈنڈا وسے مارو مار، ڈنڈا ورسے مارو مار۔ یہ عمل ہے، اس کی تصویر بھی آ جائے گی۔ یہ کتابی عمل نہیں ہے، اور نہ ہی یہ کسی کتاب کا لکھا ہوا ہے، یہ سینے در سینے کے راز ہیں۔ کل سے میں بہت، میرا دل چاہ رہا ہے، میں اپنے استاد سے بھی، استاد محترم میں میرے شیخ الحاج یاسین قادری حفظ اللہ، ان سے بھی عرض کیا تھا کہ مجھے اجازت دیں میں کس کے لیے پڑھوں، مگر افسوس میرے استاد محترم نے مجھے اجازت نہیں دی۔ وہ بھی درویش سخت بندے ہیں، میں نے بہت کوشش کی کہ مجھے میرے استاد محترم اجازت دیں تو میں اس کو پڑھوں۔ اس کو 110 بار پڑھنا ہے، 5-7 دن، 11 دن، جس نے کرنا ہے وہ مجھ سے اجازت لے لے واٹس ایپ کے اوپر۔ تو میں انشاءاللہ عمل یہی ہے، میں طریقہ بتا دوں گا کہ کس طریقے سے کیا جائے گا۔ کچھ چیزیں ہیں جن کو میں مخفی رکھوں تو بہتر ہے، کیونکہ یہ تلوار ہے۔ کہتے ہیں کہ ہمارے دوست ہیں پیر عطر، محبوب ہستی ہیں ہماری، بھاولپور سے تعلق ہے، کہتا ہے کہ بھئی لنگور کے ہاتھ میں اس طرح نہیں دیا جائے، لنگور کے اگر ہاتھ میں اس طرح دے دو گے تو وہ لوگوں کو زخمی کرے گا۔ اس طریقے سے جو ساتھی یہ عمل کرنا چاہے میں حاضر ہوں، میں ڈیوٹی دوں گا، اس کو سمجھاؤں گا صحیح طریقے سے، اس سے چھوٹی سی وعدہ لوں گا کہ اس کو ناجائز نہ کرے۔ جن ساتھیوں نے پوری ویڈیو دیکھی ہے میں ان کا تہ دل سے مشکور ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش و کرم رکھے، سلامت رکھے۔ اللہ حافظ۔